अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमदर्द से दुआखाना पाकिस्तान से एक बार फिर हकीम प्रोफेसर नबीर अहमद चौधरी आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, उम्मीद है आपको हमारी वीडियोस पसंद आई होंगी और आज की ये काविश भी आपको पसंद आएगी। हमारे मुख्तलिफ़ अमराज़, उनकी वजाहत, तफसील, उनके पैदा होने की वजूहात और उनकी अलामात के साथ साथ उनका इलाज जो है वो हम रोज़ाना की बेस पे आपको बताते हैं। हर रोज़ एक नए टॉपिक के ऊपर बात की जाती है। नाज़रीन, हमारी हरदम यही कोशिश होती है कि आपको रजिस्टर्ड कंपनी की अद्वियात जो हैं, जो कि मुकम्मल फार्मूलेशन के तहत बनाई जाती हैं, वो बताई जाएँ, ना कि बोगस अद्वियात आप मार्केट से या इधर उधर से लें जिसकी वजह से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट या नुकसानात हो जाएँ। नाज़रीन, कभी भी खुली हुई अद्वियात के ऊपर अपने आप को एग्री या रजामंद ना करें। हमेशा पैकिंग के अंदर रजिस्टर्ड कंपनीज़ की पैकिंग की हुई अद्वियात ही आप इस्तेमाल करें। अद्वियात ख़रीदते वक्त देख लें कि क्या वो ड्रैफ्ट एक्ट के तहत दुरुस्त हैं या नहीं है। नाज़रीन, आज का हमारा जो टॉपिक है वो दर्द सर की एक किस्म, जिसको दर्द सर दमुई कहा जाता है, यानी खून की वजह से जो दर्द सर हो सकता है, उस हवाले से हम बात करेंगे। इसके क्या क्या असबाब हैं, इसकी क्या क्या अलामात हैं और इसके इलाज के लिए कौन कौन सी चीज़ जो है वो इस्तेमाल करनी चाहिए। नाज़रीन, ये ज़रूरी है कि आप अपनी सेहत को खुद बेहतर बनाएं, तो इंशाअल्लाह आपकी सेहत ठीक रहेगी। उसके लिए ज़रूरी है कि आप मुनासिब खाएं, मुनासिब सोएं और एक्सरसाइज को अपने रूटीन का हिस्सा बनाएं। नाज़रीन, दर्द सर दमुई के असबाब या वजूहात कुछ इस तरह से हैं। अमराज़ क़ल्ब यानी दिल के अमराज में जो लोग होते हैं, जैसा कि इख्तिलाज क़ल्ब है, इस तरह से फेफड़ा के जो लंग्स प्रॉब्लम्स के अंदर होते हैं लोग, जैसा कि लंग्स की खून की नालियों में सख्ती या तंगी हो जाना, इमराज़ गुर्दा, वर्म गुर्दा यानी गुर्दा का सूज जाना, जिस्म में खून की ज़्यादती या खून में हिजान पैदा हो जाना, या फ़िशार दम कवी जिसको हाई ब्लड प्रेशर कहा जाता है, या सख्त गर्मी लग जाना, दायमी कब्ज़ का होना, गर्म और मुर्गन ग़िज़ाओं का और नाश्ता आप सख्त ग़िज़ाओं का अगर करें, इसके अलावा नशा व अशिया का अगर आप बकसरत इस्तेमाल करेंगे, या ख़वातीन में बंदिश हैज़ की वजह से भी ये मसाइल हो सकते हैं। नाज़रीन, जिन औरतों को हैज़ मुनासिब तरीके से यानी रूटीन में नहीं आता, उनको भी ये मसला हो सकता है। तो उन बहनों को अपने इस मसले का हल करना चाहिए, ना कि सिर्फ दर्द सर की पेन किलर्स अद्वियात खानी चाहिए। नाज़रीन, हमारे यहाँ कुछ सिस्टम ऐसा है कि अगर हमें दर्द होती है तो हम फ़ौरन पेन किलर की तरफ रुजू करते हैं, जो कि दुरुस्त नहीं है। बल्कि दुरुस्त ये है कि वो दर्द अगर हुआ है तो किस ऑर्गन के ख़राबी की वजह से वो हुआ है, उस ख़राबी को दुरुस्त करें, ना कि दर्द सर को दुरुस्त करें। तो इसके लिए जो अलामात हैं दर्द सर दमुई की, वो आपके सामने रखता हूँ। पेशानी और बैक साइड सर की जो पिछले वाला हिस्सा है, अगर उसमें आप दर्द महसूस करेंगे तो वो दर्द सर दमुई होगा। और इसके अलावा अगर आप सिर को थोड़ा सा ऐसे आगे की तरफ झुकाएंगे तो दर्द सर दमुई जो है उसमें इजाफ़ा हो जाएगा। कानों में मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें आना शुरू हो जाएंगी। आँखों के सामने ऐसे जैसे चिंगारियाँ उठती हुई नज़र आती हैं, वैसे नज़र आना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा दिल की धड़कन बढ़ जाएगी और कन पट्टियाँ जो हैं वहाँ पे आपको ज़ोर ज़ोर से तड़पती हुई रगें जो हैं वो महसूस होंगी, और कई दफ़ा नाक में पानी भी बहना शुरू हो जाता है। आँखों के अंदर अगर आप देखें गौर से तो सुर्खी महसूस होती है, यानी रेड कलर की आंखें महसूस होती हैं, और बाज़ दफ़ा आंसू भी जारी हो जाते हैं। ये दर्द कई हफ्तों तक रोज़ाना वकूफ़ पज़ीर हो सकता है, यानी बिला नागा। इसके ऊपर कोई टाइम मुतय्यन नहीं है, कभी भी हो सकता है। जैसे ही आपको फ़िशार दम का मसला होगा, या ब्लड का कोई मसला होगा, या दिल का कोई मसला होगा, या खुदा न खास्ता गुर्दों का कोई मसला होगा, तब ये दर्द आपको होना शुरू हो जाएगा। इसकी अलामात में आपको मैंने बता दिया है कि ये दर्द
سر کے سامنے حصے اور پچھلے حصے میں ہوتا ہے، اور جب ہم سر کو نیچے کی طرف کرتے ہیں تو یہ درد شدید ہو جاتا ہے۔ اس درد سر کو ناظرین درد سر دموہی کہا جاتا ہے، دموہی بھی اس کو کہتے ہیں لوگ۔ ناظرین یہ خون میں مسائل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ کیا کریں؟ سب سے پہلے تو آپ کسی اپنے اچھے معالج یا ڈاکٹر یا حکیم سے رجوع کریں۔ اگر آپ وقتی طور پر کوئی بھی چیزیں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو فوراً سے پین کلر کا استعمال نہ کریں، بلکہ صبح و شام ایک ایسی ادویات کی لسٹ یا ایک فارمولیشن یا ایک فارمولہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اگر آپ میں سے کسی کو یہ مسئلہ ہے اور اس کے پاس ڈاکٹر کے پاس جانے کا ٹائم نہیں ہے یا اپنے معالج کے پاس جانے کا ٹائم نہیں ہے، تو وہ ان چیزوں کو استعمال کر کے انشاءاللہ تعالی شفا یاب ہو جائے گا۔ سب سے پہلے نوٹ فرمائیں، صبح و شام شفائی 1 عدد خمیرہ مروارید نصف چائے کا چمچ یہ آپ نے لینا ہے۔ شفائی 1 عدد اور خمیرہ مروارید آدھا چائے کا چمچ یہ آپ صبح اور شام کھانا کھانے کے بعد لیں گے۔ اس کے بعد دوپہر کو آپ گیسٹوفل لیکوڈ لازمی 2 چمچ چائے والے لیں۔ اس کے ساتھ کرشی کی ایک دوائی ہے کار دل 2 عدد پانی کے ساتھ یہ بھی آپ استعمال کریں۔ دوپہر کے وقت آپ گیسٹوفل لیکوڈ 2 چائے کا چمچ روزانہ لیں کھانے کے بعد، اور کار دل کرشی کی دوائی ہے یہ 2 عدد آپ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ سوتے وقت دوائے ممسک المعتدل جواہر نصف چائے والا چمچ پانی کے ساتھ آپ نوش فرمائیں۔ دوبارہ نوٹ فرما لیں، صبح و شام آپ استعمال کریں گے شفائی 1 عدد خمیرہ مروارید نصف چائے کا چمچ۔ اس کے ساتھ غذا کو کھانے کے بعد یعنی دوپہر کو جب آپ خوراک کھا لیتے ہیں، جب آپ کھانا کھا لیتے ہیں، تب آپ گیسٹوفل جو شربت ہے وہ 2 چائے کے چمچ استعمال کریں گے، اور کرشی کا کار دل 2 عدد پانی کے ساتھ آپ استعمال کریں گے۔ رات کو سوتے وقت دوائے ممسک المعتدل جواہر والی وہ آپ آدھا چائے کا چمچ پانی کے ساتھ استعمال کریں گے۔ ناظرین اگر یہ مسئلہ 10 سال کی چھوٹے عمر کے بچوں کو ہو تو جو میں نے مقداریں بتائی ہیں وہ ان مقداروں کو مزید نصف کر لیں، یعنی اگر میں نے آدھا چائے کا چمچ بتایا ہے تو وہ چائے کا چوتھا حصہ جو چمچ کا ہے وہ بچے کے لیے کافی ہوگا۔ اس طرح سے گیسٹوفل لیکوڈ جو ہے یا شربت جو ہے وہ میں نے 2 چائے کا چمچ بتائے ہیں۔ اگر بچے کی عمر 10 سال سے کم ہے تو اس کے لیے 1 چائے کا چمچ کافی ہوگا۔ ناظرین اس کے ساتھ اپنی غذا کا خاص خیال رکھیں اور پہلی فرصت میں اپنے قریبی معالج یا ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ناظرین امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ ناظرین اگر آپ کو ہم سے کسی بھی وقت رابطہ کرنا ہو تو ہماری ویب سائٹ www.hsdpark.com اس کے اوپر آپ چلے جائیں، وہاں پہ ہمارے رابطہ نمبرز ہیں، ای میل ایڈریسز ہیں، آپ ہمیں وہاں سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے فیس بک پیج پہ بھی آپ ہمیں میسج چھوڑ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر آپ کو ہماری مختلف امراض کے اوپر بنی ہوئی ویڈیوز جو ہیں وہ اویلیبل ہیں۔ ناظرین انشاءاللہ پھر ایک دفعہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے ایک نئے لیکچر کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔